बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुर्रहमान नाज़िन। आज 13 जून है। पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है जी, हमारे जो वज़ीर ख़जाना हैं उनकी तरफ से, और उसमें एक सहाफ़ी हैं जिनका नाम है सनाउल्लाह ख़ान साहब। उन्होंने जी एक सवाल किया और सारे का सारा बजट जो है उसको ज़मीन बोस कर दिया है। जितनी कारकर्दगी है इस सारी हुकूमत की, वज़ीर ख़जाना साहब से जब वो सवाल किया गया तो उनके पास कोई जवाब नहीं था सिवाय ये कहने कि जी आपकी बात बिल्कुल ठीक है, आप ठीक कह रहे हैं, हम जो है लेने जा रहे हैं स्टेप्स, हम ये कर रहे हैं। यानी कि हमेशा से जो वही पुराने डायलॉग्स, जी हम कर रहे हैं, जी हम अब नई तब्दीलियाँ ला रहे हैं, जी अब हम करेंगे। तो वो उन्होंने कहा। वो सवाल क्या था वो जो है आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ जी इमरान खान साहब और उनकी जो अहलिया हैं बुशरा बीवी, उनका जो इद्दत निकाह केस है उसमें आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर जारी किया और 1 माह के अंदर जो है मैक्सिमम, वैसे तो उन्होंने कहा कि जी 10 दिन के अंदर जो है फैसला सुनाया जाए, नहीं तो ज़्यादा से ज़्यादा 1 माह के अंदर जो है उन्होंने हुक्म दिया है। वो सारी केस की समाअत भी आपके सामने रखेंगे। इमरान रियाज खान साहब के हवाले से भी खबर आ गई है कि जी उनकी रिहाई का ऑर्डर दे दिया गया और उस केस को जो है जज साहब ने उड़ाकर फेंक दिया है साइड के ऊपर। और इसके साथ साथ कुछ और अहम अपडेट्स हैं। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। तो जी सबसे पहले सहाफ़ी सनाउल्लाह खान साहब की उनकी तस्वीर आपकी स्क्रीन के ऊपर चला देते हैं। तो इन्होंने सवाल किया है कि जी ये कहा जाता है, मेरे वो कहते हैं कि जी मेरे असिस्टेंट है जिसकी तनख्वाह 45,000 रुपये है, ना उसके पास कोई मोटरसाइकिल है ना कोई साइकिल है, उसकी सिम जो है ब्लॉक कर दी गई हुकूमत की तरफ से, ये कह करके जी आप जो है नॉन फाइलर हैं। 45,000 वाला बंदा जो तनख्वाह लेता है वो घर का खर्चा कैसे चलाएगा? वो हुकूमत को ऑलरेडी जो वो प्रोडक्ट्स जो अपनी ज़रूरत ज़िंदगी की चीज़ें ख़रीदता है उनमें वो कितना टैक्स जो है गवर्नमेंट को दे रहा है, और उसके बाद पेट्रोल और ये और सब चीज़ें जो हैं, बिजली के बिलों में जो आप टैक्स ले रहे हैं वो सारी कहानी आप सब लोग बेहतर जानते हैं। तो उसकी सिम बंद कर दी गई। ये अभी दुबई लीक्स आई हैं जिसमें मोहसिन नकवी पाकिस्तान के सैकड़ों लोगों की जहाँ अरबों डॉलर्स की जायदादें सामने आई हैं। किसी में ज़रूरत हुई है, आप में ज़रूरत हुई है, हुकूमत में ज़रूरत हुई है कि उन लोगों से पूछ लें कि जी आपने ये प्रॉपर्टियाँ कैसे बनाई? क्या आपने इसका जो है टैक्स दिया पाकिस्तान को? आपने ये पैसा कैसे बाहर लेकर गए? किसी ने पूछा? किसी ने नहीं पूछा। तो अवाम के ऊपर जो है टैक्सों की भरमार की हुई है। फिर उन्होंने कहा कि जी पीएम हाउस का बजट जो है आपने इस उसमें 30% बढ़ा दिया है। वीवीआईपीज़ को 500 यूनिट 5000 यूनिट बिजली दे रहे हैं आप लोग फ्री, 2000 यूनिट जो है गैस के फ्री दे रहे हैं, 5000 लीटर जो है वो उनको तेल आप दे रहे हैं। और एफबीआर को आपने जो है शटअप कॉल, मैंने अभी सुना है कि जी एफबीआर को शटअप कॉल दे दी गई है कि जी वीवीआईपीज़ की तरफ जो है आपने मुँह नहीं करना, आपने पाकिस्तान की आम आवाम जो है उसकी हड्डियों से खून निचोड़ना है। तो लेकिन वीवीआईपीज़ की तरफ आपने नहीं जाना। तो आप लोग अगर ये करेंगे और सिर्फ बातें करेंगे तो फिर जो इंसान के एक्शंस होते हैं वो लाउडर देन वर्ड्स होते हैं। वो कहते हैं कि जब आपके एक्शन ही ज़ीरो हैं, आप लोग कहते तो हैं कि जी हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, लेकिन सारा टैक्स जो है और वो आवाम के ऊपर उसका बोझ डाल रहे हैं, तो ऐसे तो पाकिस्तान नहीं चलेगा, ऐसे तो जो है फिर हुकूमत नहीं चल पाएगी। तो ये उन्होंने सवाल किया और आगे से वज़ीर ख़ज़ाना साहब जो थे वो सिर्फ जी हम कर रहे हैं, हम यूँ कर रहे हैं, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, बस इसी के ऊपर जो उनकी रुदात थी। और इसके अलावा उन्होंने क्या कहना था। इसके साथ साथ जी अब सबसे अहम खबर है आज की कि वज़ीर आज़म साहब जो है हमारे शहबाज शरीफ साहब और मौलाना फजल रहमान साहब से उनके घर मुलाकात करने के लिए पहुंच गए हैं। ये वही वज़ीर आज़म साहब है जिनके हवाले से नवाज शरीफ साहब इनके भाई हैं, और नवाज शरीफ साहब की ईमा के ऊपर जो है ये कहा गया कि जी मौलाना साहब जो हैं उनको, उनके साथ हम नहीं चलना चाहते, तो इनको सीटें आपने बिल्कुल नहीं देनी है। मौलाना साहब कहते हैं कि जी मुझे ये मेरे साथ जो सब कुछ किया गया है एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, ये अमेरिका नाराज़ था मुझसे क्योंकि मैंने फ़लस्तीनी जो हमास ग्रुप है उनके हम जो है तरफदार हैं। फिर अफ़गान तालिबान के साथ जो हमारे ताल्लुकात हैं, मेरा अफ़गानिस्तान का जो दौरा था, तो अमेरिका की ईमा के ऊपर मेरे साथ ये सब कुछ जो कि हुआ है इलेक्शन में, ये सब कुछ अमेरिका की ईमा के ऊपर किया गया। तो बहरहाल आज मौलाना फजल रहमान साहब से शहबाज शरीफ साहब मिलने पहुँच गए हैं। उनकी रिहाइशगाह पर पहुँचे, वज़ीर-ए-आज़म की आमद का खैर मकदम किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने मौलाना फजल रहमान की खैरियत दरियाफ़्त की और इनकी दीनी खिदमात की तारीफ़ की, और जो है भरपूर मिन्नत तरले किए कि जी मौलाना साहब जल्दी करो, मैं वज़ीर-ए-आज़म बना हूँ, बड़ी मुश्किल से बना हूँ, तो आप जो है वो छोड़ें सारी उसको, अब जैसे आप कहते हैं कर लेते हैं। लेकिन मौलाना साहब जो हैं जैसे मैंने कल भी कहा कि अब वो जो है वो पीछे नहीं हटेंगे, सरेंडर नहीं करेंगे, क्योंकि अगर अब वो सरेंडर कर देंगे तो फिर पीछे मौलाना साहब की जो सियासत है वो उसका कुछ भी नहीं बचेगा। अब आ जाते हैं कि जो आज इद्दत केस की समाअत हुई जी, 1 माह में फैसला करने और सेशन कोर्ट को 10 रोज़ में सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त पर फैसला करने का हुक्म जी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जारी किया गया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब जो हैं उन्होंने इस केस की समाअत की। दौरान समाअत वकील सलमान करम राजा ने दलाइल में कहा कि मैं अपने कैरियर में
کبھی نہیں دیکھا جج نے اس طرح اچانک کیس ٹرانسفر کیا، اور سیشن جج نے کیس سنا تھا، اب ایڈیشنل سیشن جج کو ٹرانسفر کر دیا۔ ایڈیشنل سیشن جج کو کیوں کیس ٹرانسفر کیا گیا؟ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ پہلی ہماری صدا ہے سیشن جج شاہ رخ ارجمند کو محفوظ فیصلہ سنانے کی ہدایت کی جائے، ہائی کورٹ یا پھر خود اپیل سن کر فیصلہ کرے۔ اور تیسری صورت یہ ہے کہ اپیل سیشن جج ویسٹ کو ٹرانسفر کی جائے، عدالت سیشن کورٹ کے لیے اپیل کا فیصلہ کرنے کے لیے وقت مقرر کرے۔ سیشن جج ایسٹ سن رہے تھے، اب پھر سیشن جج ویسٹ کو کیس ٹرانسفر کر دیا جائے۔ 2 دن میں ٹرائل ہوا، اب اپیلیں بھی اسی طرح سنی جانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ جو 2 دن میں ٹرائل ہوا، اب اپیلیں بھی جو ہیں ویسے ہی سنی جانی چاہیے۔ خاور مانیکا کے وکیل راجہ رضوان عباسی نے دلائل میں کہا کہ خاور مانیکا نے جج پر اعتراض کیا، عدالت نے درخواست مسترد کر دی۔ خاور مانیکا نے دوبارہ اعتراض کیا تو سیشن جج نے معاملہ ہائی کورٹ کو بھیج دیا۔ ہائی کورٹ نے ایڈمنسٹریٹر سائٹ پر یہ اپیلیں ایڈیشنل سیشن جج ویسٹ کو بھیج دیں۔ اس عدالت کے ایڈمنسٹریٹر آرڈر کو بلا واسطہ یا بلا واسطہ چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ خاور مانیکا کے وکیل نے اپیل ایڈیشنل سیشن جج سے سیشن جج کو ٹرانسفر کرنے کی مخالفت کر دی۔ فریقین کے دلائل سننے کے بعد عدالت نے عدت کیس کی اپیل کا 1 ماہ میں فیصلہ کرنے اور سیشن کورٹ کو 10 روز میں سزا معطلی کی درخواست پر فیصلہ کرنے کا حکم دے دیا۔ واضح ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے سیشن جج کو محفوظ فیصلہ سنانے کی ہدایت دینے کی سزا کی، جبکہ دوسری صورت میں اپیل خود ہائی کورٹ کو سننے کی سزا کر رکھی تھی۔ تو اپیل پر یہ کہہ دیا کہ جی یا تو سیشن کورٹ جو ہے وہ 10 دن میں فیصلہ سزا معطلی کی درخواست پر جو ہے فیصلہ سنائے، نہیں تو پھر 1 ماہ کے اندر جو ہے پھر ہم اس کو دیکھیں گے اور اس کیس کے اوپر جو ہے فیصلہ دیں گے۔ تو یہ ایک جی بڑی اچھی پیش رفت ہوئی ہے عمران خان کے کیس میں۔ عمران خان کے کیسز سارے جتنے بھی ہیں جی بوگس ہیں، اور یہ صرف عمران خان کو اندر رکھنے کے لیے کیا جا رہا ہے، کیونکہ ہر بندہ جانتا ہے، اور خاص طور پر جن کا سٹیک ہے اس حکومت میں اور جن لوگوں کی ساری کمائی جو ہے ان کی پچھلے 70 سال کی جی طاقت جو ہے اس سسٹم کے اوپر لگی ہوئی ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان اندر رہے۔ عمران خان باہر آئے گا تو امپاسبل ہے حکومت چلا سکیں یہ لوگ، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ تو ایک اور کیس کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ جی عمران خان کے اوپر کوئی نیا کیس بھی جو ہے بنا دیا جائے گا، لیکن عمران خان کو باہر نہیں آنے دیا جائے گا۔ لیکن بات وہی ہے کہ ایک تو انسان جو ہے وہ پلان بناتا ہے، اور پھر ایک میرا اللہ جو ہے پلان کرتا ہے، اور ہوتا وہی ہے جو میرا اللہ چاہتا ہے۔ تو ابھی تک تو یہ کسی بھی چیز میں کامیاب نہیں ہوئے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ اب آنے والے دنوں میں جو ہے کیا صورتحال بنتی ہے۔ پی ٹی آئی کا مرکزی سیکریٹریٹ جی ڈی سیل کرنے کا آج حکم دیا گیا عدالت کی طرف سے، اور ٹیم کو کہا گیا کہ جی اس کو ڈی سیل کر کے آئیں اور پھر آ کر جو ہے مجھے رپورٹ جمع کروائیں۔ تو ٹیم پہنچی، انہوں نے ڈی سیل کیا آفس کو جو اسلام آباد کا ہے، لیکن جب وہاں لوگ پہنچے پی ٹی آئی کے تو انہوں نے کہا کہ بجلی جو ہے منقطع کر دی گئی ہے، وابڈا والوں نے بجلی منقطع کر دی ہے۔ تو اس طرح کی اوچھی حرکتیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں جی حکومت کی طرف سے، اور کوشش یہ ہے کہ جی ہم جو ہے وہ چلا لیں گے حکومت۔ اس طرح کی حرکتیں کرنے سے کیسے آپ چلا لیں گے؟ عمران ریاض خان صاحب کو جی آج لاہور ہائی کورٹ نے ان کو جو ہے وہ اس کیس کو اڑا دیا ہے اور ان کو جو ہے رہا کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ بات یہ تھی کہ صرف عمران ریاض خان کو حج کرنے سے جو ہے وہ روکنا تھا۔ بات یہ کہ مرے ہوئے فرعون کو گالیاں دینے سے، جیسے کہ ہمارے علماء حضرات جو ہیں وہ فرعون کے بارے میں بہت کچھ کہتے ہیں، اب جو پاکستان میں صورتحال بنی ہوئی ہے جیسے عمران ریاض خان کے ساتھ کیا گیا، کسی بڑے عالم نے جو ہے پریس کانفرنس نہیں کی، کسی بڑے جو ہمارے یہ علماء حضرات ہیں ان کی طرف سے کوئی موقف سامنے نہیں آیا کہ جی آپ حج پر جانے سے کیسے روک سکتے ہیں ایک مسلمان کو۔ لیکن خیر یہ پاکستان میں ہوا۔ پھر عمران خان کے اوپر جو عدت نکاح کیس بنا، کسی بڑے جو ہے عالم کی طرف سے یا جو بڑے علماء حضرات ہیں بڑی بڑی ٹوپیوں والے ہیں ان کی طرف سے کچھ نہیں کہا گیا کہ جی عدت میں نکاح کے حوالے سے آپ یہ کیس کیسے بنا سکتے ہیں، ایک عورت سے پوچھا جائے گا، اسلام اس میں واضح جو ہے حکم ہے، آپ کیسے یہ کر سکتے ہیں؟ کسی کی آنکھ نہیں کھلی جی۔ اور مرے ہوئے فرعون کو گالیاں دے کر جو ہے چندے بٹورے جاتے ہیں پاکستان میں، لیکن زندہ فرعون کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہونے والے جو ہیں وہ کچھ ہی لوگ ہیں، عمران ریاض خان، اور جو پاکستان میں اس ٹائم صورتحال بنی اور پاکستانی عوام ڈٹ کر کھڑی ہے جی بیسیکلی، اور وہ کہہ رہی کہ جی اس زندہ فرعون کے سامنے ہم سر نہیں جھکائیں گے۔ تو یہ صورتحال ہے جی، اور یہ اس ٹائم کی کچھ تازہ ترین جو ہیں اپڈیٹس ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ سے دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔